अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम फरमाने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबीयीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, जिनके बाद ना कोई नबी है ना रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो अहले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मुकाफ़ात अमल। अल्लाह वालो, आज 27 शब-ए कदर की रात है। 27 शब कदर के हवाले से आज आपकी खिदमत में ये वजीफ़ा और नफल लेकर हाजिर हुई हूँ। उनका तरीका बताऊँगी कि उनको पढ़ना कैसे है और वजीफ़ा आपने कौन सा करना है। अल्लाह वालो, आज रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे की 27वीं रात है। ये भी लैलतुल कदर की रात है, बहुत ही मुबारक रात है। इस रात में तमाम दुआएँ कबूल होती हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी रहमत वाला मामला फरमाते हैं। ज़मीन पर इतने फ़रिश्तों का नज़ूल होता है कि पाँव रखने की जगह भी नहीं मिलती। सारी रहमत वाले फ़रिश्ते, पहले आसमान वाले फ़रिश्ते, दूसरे आसमान वाले फ़रिश्ते, तीसरे आसमान के फ़रिश्ते, यहाँ तक के सातों आसमान के फ़रिश्ते, मग़रिब के फ़रिश्ते, मशरिक़ के फ़रिश्ते, जनूब के, शमाल के फ़रिश्ते, सारे के सारे ही ज़मीन पर उतर आते हैं। और तमाम मुसलमान अहले इस्लाम जो जो अहले ईमान दुआ करते हैं, आज की रात जो जो भी इंसान जो जो दुआ मांगेंगे, तमाम के तमाम फरिश्ते आपकी दुआ के बाद आमीन कहते हैं। ऐसी मुबारक रात है। ऐसी रात में तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वैसे भी तमाम दुआएं कबूल फरमाते हैं। और जब आपकी दुआओं में फरिश्ते आमीन कहेंगे तो खुद सोचें, उन दुआओं की मकबूलियत में कोई शक की गुंजाइश रह जाती है क्या? ऐसी मुबारक रहमतों बरकतों वाली ये रात है। इस रात में ज़्यादा से ज़्यादा दुआएं मांगने का हुक्म है, इबादत करने का, कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद को तिलावत करने का हुक्म है, क्योंकि ये कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की सालगिरह का दिन है। सालगिरह का दिन ऐसे इसको कहा जाता है कि कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद ख़ुद फरमाता है, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, यानी कि मुझे लैलतुल कदर की रात में उतारा गया है। तो ये लैलतुल कदर की रात है। अल्लाह वालो, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि रमज़ान के आखिरी अशरे की 5 ताक रातों में लैलतुल कदर को तलाश करो। यानी 21 रमज़ान, 23 रमज़ान, 25 रमज़ान, 27 और 29 रमज़ान, ज़्यादातर एहतमाल जो होता है वो 27वीं रात को होता है। हदीस में ज़्यादातर जो रिवायत मिलती हैं वो 27वीं रात के बारे में हैं। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से भी यही रवायत है कि ज़्यादातर एहतमाल 27 शब कदर के अंदर ही है। इस रात में ज़्यादा से ज़्यादा दुआएं मांगने का हुक्म है, तिलावत कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद का हुक्म है। और बहुत सारे ऐसे वज़ाइफ़ भी किए जाते हैं, नवाफिल पढ़े जाते हैं, नफली इबादत की जाती है। इन वज़ाइफ़ की भी बड़ी बरकत है। आपने सबसे पहले इशा की नमाज और तरावी अदा कर लेनी है। अल्लाह वालो, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से छोटी सी इल्तमास है कि वीडियो को मुकम्मल देखें। इसमें जो भी बातें की गई हैं, जो भी बताया गया है, कुरान और हदीस के मुतल्लिक बताया गया है। इसमें हो सकता है आपकी किसी एक परेशानी का, हो सकता है आपके किसी एक मसले का, आपकी किसी ऐसी मुश्किल का हल मौजूद हो जो मुश्किल आपसे ख़त्म ही नहीं हो रही। तो इसलिए वीडियो को मुकम्मल देखें। अगर वीडियो को देखने के बाद आप ये इबादत करते हैं या वज़ाइफ़ करते हैं तो आपकी मुश्किल हल हो जाती है, तो आप यकीन करें कि मेरा वीडियो बनाने का मकसद पूरा हो जाता है। रूहानी इजाज़त के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, कमेंट में सुबहान अल्लाह लिख दें। आपको अमल की इजाज़त उसी वक्त मिल जाएगी। अल्लाह वालो, अब आते हैं अमल की तरफ कि आपने करना क्या है। सबसे पहले आपने इशा की नमाज अदा करनी है। तरावी की नमाज अदा करने के बाद से लेकर तहज्जुद के टाइम तक किसी भी वक्त सबसे पहले 2 रकत नफल सलातुल हाजत की नियत से अदा कर लेने हैं। और उसके बाद 2 ऐसे कलिमात हैं जो मुबारक कलिमात हैं और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पसंदीदा कलिमात हैं, सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही। ये
اتنے اونچے کلمات ہیں کہ نبی کریم سرور کائنات سرکار دو عالم حبیب خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کلماتانی ثقیلاتانی فی المیزان، یہ کلمات سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ و بحمدہ، یہ کلمات اللہ رب العزت کے نزدیک ترازو کے پلڑے میں بہت ہی بھاری ہیں، بہت وزنی ہیں۔ خفیفتان فی اللسان، اور زبان میں بہت ہی ہلکے ہیں۔ حبیبتان الی الرحمن، اور اللہ رب العزت کو بہت محبوب ہیں اور بہت ہی پیارے ہیں، اور یہ کلمات آپ نے ادا کرنے ہیں۔ اور اس کے بعد یا لطیف 100 مرتبہ، یعنی کہ آپ نے ایک تسبیح یا لطیف کی کرنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے 100 مرتبہ استغفار پڑھنا ہے۔ آپ کوئی سا بھی استغفار پڑھ سکتے ہیں جو آپ کو یاد ہو، لیکن اگر بہتر ہے آپ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ، اگر آپ ایک تسبیح اس استغفار کی کرتے ہیں تو یہ سب سے افضل مانا جاتا ہے۔ اگر آپ کو یہ استغفار زبانی نہیں یاد تو آپ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اور ایک بار توجہ سے سن لیں، عمل میں دوبارہ آپ کے ساتھ شیئر کرنے لگی ہوں، جن میرے بہن بھائیوں کو سمجھ نہیں لگی وہ توجہ کے ساتھ اس بات کو سن لیں، عمل کو دوبارہ شیئر کرنے لگی ہوں آپ لوگوں کے ساتھ۔ سب سے پہلے آپ نے اپنی حاجت کی نیت کرنی ہے۔ آپ کی جو بھی حاجت ہے، جو بھی آپ کی مراد ہے، جو بھی آپ کی پریشانی ہے، کاروبار میں برکت نہیں ہے، گھر میں بے سکونی ہے، پریشانی ہے، یا پھر دولت چاہیے، گھر اپنا ذاتی چاہیے، گاڑی چاہیے، نوکری چاہیے، پسند کی شادی، جو بھی حاجت ہے آپ کی، اللہ والو کاروبار میں رزق میں برکت کے لیے اگر آپ باہر کے ملک جانا چاہتے ہیں، آپ کا ویزا نہیں لگ رہا، یا امیگریشن کا کوئی مسئلہ ہے، یا آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی ترقی ہو جائے، تو آپ نے دل میں مضبوط اپنی حاجت کا تصور کر لینا ہے، اور 2 نفل صلاۃ الحاجت کے ادا کرنے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے 100 مرتبہ صلاۃ الحاجت کے نفل ادا کرنے کے بعد آپ نے 100 مرتبہ یعنی ایک تسبیح سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ و بحمدہ، ایک تسبیح آپ نے سبحان اللہ و بحمدہ کی کرنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے 100 مرتبہ یا لطیف یا لطیف یا لطیف، 100 مرتبہ آپ نے یا لطیف پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے 100 مرتبہ ہی استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ، یعنی کہ ایک تسبیح آپ نے استغفار کی کرنی ہے۔ اگر آپ کو یہ والا استغفار نہیں یاد تو آپ خالی استغفر اللہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ یہ تو ہر اہل ایمان کو یہ استغفر اللہ تو کوئی مشکل نہیں ہے۔ اول آخر آپ نے 3 بار درود ابراہیم پڑھنا ہے۔ برکتوں والی رات میں برکتوں والا درود پڑھ کر برکتوں، رحمتوں اور فضیلتوں والے نبی پر آپ نے پڑھنا ہے۔ پڑھ کے آپ نے دعا کرنی ہے۔ اس عمل کو کرنے کے بعد آپ نے دل کھول کر، رو رو کر، گڑ گڑا کر اللہ رب العزت سے دعا کرنی ہے اپنی حاجت کے بارے میں، جو بھی آپ کے معاملات ہیں، بچیوں کے رشتے نہیں ہو رہے، کاروبار میں رکاوٹ ہے، گھر میں بے برکتی ہے، بے سکونی ہے، گھر میں بیماریاں ہیں، کوئی ایسی بیماری لگ گئی ہے جو ڈاکٹروں سے علاج نہیں ہو رہا، یعنی کہ لا علاج بیماری ہے، جو بھی آپ کے معاملات ہیں آپ نے اپنے رب کے ساتھ ان کو شیئر کرنا ہے۔ آپ یقین کریں جب آپ اپنے رب سے دعا کر رہے ہوں گے تو آپ کی دعا میں کل ملائکہ، ابھی میں نے آپ کو شروع میں بتایا کہ 7 آسمان کے فرشتے، مغرب، مشرق، شمال، جنوب کے فرشتے آپ کی دعا کے ساتھ آمین بولیں گے۔ رحمتوں کا ایک جمگٹھا آپ کے پاس ہوگا، رحمتوں کا ایک خزانہ اس ٹائم آپ کے اوپر ہوگا جو آپ کی دعا کی آمین کے ساتھ آمین بولیں گے۔ تو یہ ہو نہیں سکتا کہ اتنی آمین جائے اور آپ کی دعا قبول نہ ہو۔ تو اللہ والو آپ نے یہ بات اپنے دل میں اس بات کا یقین کامل رکھنا ہے کہ آج آپ کی تمام دعائیں پوری ہونے والی ہیں، کیونکہ آپ کے ساتھ ساتھ تمام فرشتے بھی آپ کے لیے دعا کریں گے۔
اللہ رب العزت آپ کی تمام حاجتیں، تمام پریشانیاں، تمام مشکلات اس بابرکت مہینے اور بابرکت فضیلتوں والی رات کے صدقے میں آپ کی پریشانیاں دور کرے، آپ کو بہترین رزق عطا فرمائے، آپ کے رزق میں برکت عطا فرمائے، آپ کی اولاد کو فرما بردار بنا دے، اور جو بے اولاد ہیں اللہ رب العزت ان کو اولاد نرینہ سے عطا فرما دے۔ اس عمل کو کرنے کے بعد اللہ رب العزت کی طرف سے آپ کو کچھ انعامات بھی عطا کیے جاتے ہیں۔ آپ کے رزق میں برکت